अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं सुपर स्पीक्स। तो दुनिया के नक्शे पर एक ऐसी सरजमीन मौजूद है जिसका नाम सुनते ही जहन में हरी भरी वादियाँ आती हैं, मगर हकीकत में वो जगह बर्फ़, अंधेरे और खामोशी की इलामत है। इस सरजमीन का नाम ग्रीनलैंड है। यह दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा है, मगर आबादी के लिहाज से दुनिया की सबसे खाली इलाकों में शुमार होता है। 19वीं सदी के इख्तिताम और 20वीं सदी के आगाज में ग्रीनलैंड एक मामूली और बेकार इलाका समझा जाता था। इसी ज़माने में दुनिया की बड़ी ताकतों की नज़र अफ्रीका और एशिया पर थी, लेकिन शुमाल में मौजूद ये बर्फपोश ज़मीन खामोशी से मुस्तकबिल की सबसे बड़ी जंग का मरकज बन रही थी। 1909 में एक अजीब तनाज़े सामने आया। डरमानक का कहना था कि ग्रीनलैंड एक ही जजीरा है और मुकम्मल तौर पर इसकी मलकियत है, जबकि अफ्रीका का दावा था कि ग्रीनलैंड दरअसल दो हिस्सों पर मुश्तमिल है और इसका शुमाली हिस्सा जगराफियाई तौर पर अमेरिका के करीब होने की वजह से अमेरिका इलाके में आता है। अमेरिका का मौक़िफ़ ये था, चूँकि शुमाली हिस्से में इंसानी ज़िंदगी मुमकिन है, इसलिए वो हिस्सा इसका हक बनता है। ये तनाज़ा सिर्फ ज़मीन का नहीं था, बल्कि ताकत, वसाइल और मुस्तकबिल के कंट्रोल की जंग थी। डरमानक ने इस दावे को हमेशा के लिए ख़त्म करने का फैसला किया और नहायत खतरनाक मिशन तरतीब दिया। एक जहाज जिसका नाम अलबामा था, ग्रीनलैंड रवाना किया गया। इस मिशन पर सिर्फ 2 अफराद को भेजा गया। यूनसन और मैक्सन दोनों को ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि वो इस बात का सबूत लाएं कि ग्रीनलैंड वाकई एक जजीरा है। इन दोनों का ख्याल था कि ये मिशन चंद हफ्तों में मुकम्मल हो जाएगा। कुदरत ने इनके लिए एक ऐसा इम्तिहान तैयार कर रखा था जिसका इन्होंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। बर्फानी तूफानी, मनफी दर्जा हरारत, मुसलसल अंधेरा और नाकाबिले बर्दाश्त सर्दी ने इस सफर को महीनों पर फैला दिया। रास्ते में इस्तेमाल होने वाले कुत्ते, जो बर्फ पर सफर का वाहिद जरिया थे, एक एक कर मर गए। खाने के डब्बे जो वापसी के लिए रास्ते में छोड़े गए थे, बर्फानी तूफानों में दब कर गायब हो गए। आखिरकार ये दुनिया इस मुकाम तक पहुंच गए जहां एक अमरीकी महकीक रॉबर्ट पेरी ने अमेरिका झंडा गाड़ने का दावा किया था। वहां पहुंचकर इन्होंने एक डब्बा मिला जिसके अंदर खुद रॉबर्ट पेरी का लिखा हुआ नोट मौजूद था। इस नोट में वाज़ेह अल्फाज में लिखा था कि ये इलाका दरअसल ग्रीनलैंड का ही हिस्सा है और ये अमेरिका से जगराफियाई तौर पर मुंसलिक नहीं। यही वो सबूत था जिसके लिए डरमानक ने इन दोनों को मौत के दहाने पर भेजा था। लेकिन असल मुश्किल अब शुरू हुई। जब ये दोनों वापसी के लिए निकले तो देखा कि इनका जहाज बर्फ में दब कर तबाह हो चुका था और बाकी अमला इन्हें मुर्दा समझकर वापस जा चुका था। अब ये दोनों मुकम्मल तौर पर तन्हा थे, हजारों मील दूर बर्फ के समुंदर में कैद। 1909 से 1912 तक का ये दोनों 3 साल मुसलसल इसी बर्फानी जहन्नम में जिंदा रहे। भूख, तन्हाई और मुसलसल अंधेरे ने इनके ज़हनी तवाज़ुन को हिला कर रख दिया। कई बार ऐसा लगा कि अब जिंदगी खत्म हो जाएगी। आखिरकार एक जहाज ने दूर से धुआं उठते देखा और इन दोनों को बचा लिया। जब ये डरमानिक वापस पहुंचे तो इनके लाए हुए सबूतों ने हमेशा के लिए फैसला बदल दिया। ये साबित हो गया कि पूरा ग्रीनलैंड डरमानिक का हिस्सा है। इन दोनों को कौमी हीरो करार दिया गया और आज भी इनका नाम तारीख में जिंदा है। दोस्तों, ग्रीनलैंड आज एक मुकम्मल आजाद मुल्क नहीं बल्कि डरमानिक की खुद मुख्तार रियासत है। 1953 में इसे बाज़ाब्ता तौर पर डरमानिक का हिस्सा बनाया गया। 1979 में इसे खुद मुख्तारी मिली और 2009 के बाद इसे मजीद सियासी और इंतजामी इख्तियारात दे दिए गए। ग्रीनलैंड का नाम सुनकर लगता है यहाँ हर तरफ सब्जा होगा, मगर हकीकत में इसका बिल्कुल उलट है।
یہ علاقہ 21 لاکھ مربع کلومیٹر پر پھیلا ہوا ہے، مگر یہاں کی آبادی صرف 60,000 کے قریب ہے۔ یہاں نہ درخت ہے نہ کھیت اور کئی مہینوں تک سورج نظر نہیں آتا۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا جزیرہ ہے اور اس کا 80% حصہ برف سے ڈھکا ہوا ہے۔ ایک زمانے میں اسے دنیا کا بیکار ترین ٹکڑا کہا جاتا تھا، مگر آج یہ زمین دنیا کی سب سے قیمتی زمینوں میں شمار ہونے لگی۔ اصل وجہ یہ ہے کہ یہ جگہ اتنی سرد، سخت اور مشکل ہے۔ امریکہ اور یورپ اسے حاصل کرنے کے لیے اتنا بے چین کیوں ہیں؟ اس کا جواب گلوبل وارمنگ کی وجہ سے گرین لینڈ کی برف تیزی سے پگھل رہی ہے۔ ناسا کے مطابق ہر سال سینکڑوں گیگا ٹن برف پگھل کر سمندر میں شامل ہو رہی ہے۔ اگر یہ عمل اسی رفتار سے جاری رہا تو اگلے 40 سے 50 سالوں میں گرین لینڈ کی بڑی برفانی چادر ختم ہو سکتی ہے۔ نیچے میں سمندر کی سطح 60 میٹر تک بلند ہو جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے کئی ساحل شہر زیر آب آ سکتے ہیں، جن میں امریکہ، یورپ اور ایشیا کے بڑے بڑے شہر شامل ہیں۔ لیکن جہاں یہ ایک بڑا خطرہ، وہیں طاقتور ملک کے لیے یہ ایک سنہری موقع بھی ہے۔ جب برف پگھلے گی تو گرین لینڈ کی اصل سرزمین آئے گی۔ سائنسدانوں کے مطابق برف کے نیچے ایک وسیع وادی موجود ہے، جسے دنیا کی سب سے بڑی چھپی ہوئی وادی کہا جاتا ہے۔ یہ وادی صاف پانی کا دنیا کا سب سے بڑا ذخیرہ بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ تحقیق یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ گرین لینڈ کے نیچے تیل، گیس اور قیمتی معدنیات کی بے پناہ ذخائر موجود ہیں۔ اندازوں کے مطابق یہاں دنیا کے تیل کے ذخائر 13% اور قدرتی گیس کے 30% ذخائر موجود ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے امریکہ نے کئی بار ڈرمانک کو گرین لینڈ خریدنے کی پیشکش کی، مگر ہر بار ڈرمانک نے انکار کر دیا۔ ڈرمانک جانتا ہے کہ اس نے گرین لینڈ بیچ دیا تو اسے بھی روس کی طرح پچھتاوا پڑے گا، جس نے کبھی سستے داموں الساق امریکہ کو فروخت کیا۔ آج گرین لینڈ میں زندگی خاموش مگر مہنگی ہے۔ زیادہ تر لوگ مچھلی کا شکار سے وابستہ ہیں۔ یہاں ایک شہر سے دوسرے شہر جانے کے لیے سڑکیں موجود نہیں۔ سفر ہیلی کاپٹر، کشتی یا برفانی کتوں کی مدد سے کیا جاتا ہے۔ یہاں کے گھر رنگ برنگے ہیں تاکہ برف میں پہچانے جا سکے۔ مہنگائی بہت زیادہ ہے مگر آمدنی بہت اچھی ہے۔ گرمیوں میں یورپ سے ہزاروں سیاح اور اس خاموشی برفانی دنیا کو دیکھنے آتے ہیں۔ دوستو، گرین لینڈ صرف برف کا ٹکڑا نہیں بلکہ مستقبل کی سیاست، طاقت اور وسائل کی جگہ کا مرکز ہے۔ یہ وہ زمین ہے جس پر آج خاموشی ہے مگر کل دنیا کی سب سے بڑی لڑائی ہو سکتی ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے سپر سپیکس۔ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔